ये कहानी शुरू होती है कोलन स्पोर्ट से, जहाँ एक आदमी जिसका नाम था बानाबस कोलन, और वो अपनी कहानी बताता है कि बहुत वक्त पहले जब मैं छोटा था तो मेरा फादर कोलन फैमिली का खानदान बढ़ाने के लिए मुझे एक नई दुनिया में लेकर गए। वहाँ उन्होंने मछली का कारोबार शुरू किया, ऐसा कारोबार जो अमेरिका में पहले किसी ने नहीं किया था। जैसे जैसे उनका कारोबार बढ़ता गया, कोलन भी बढ़ता गया और फिर उन्होंने वहीं रहने का फैसला कर दिया। और 15 साल लगे हमें हमारा घर बनवाने में, जिसे कोलन के नाम से जाना जाता है। और वक्त गुजरता रहा, बानाबस जवान हो गया और उनके घर में एक लड़की काम करती थी जिसका नाम था एंजेलिट। और वो बानाबस को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी, लेकिन बानाबस उसे पसंद नहीं करता था। एंजेलिट जो कि एक चुड़ैल थी और वो काले जादू से बानाबस के पेरेंट्स को मरवा देती है। सबको लगता है कि ये एक हादसा था, पर बानाबस की दुखी जिंदगी में उसका सच्चा प्यार मौजूद था। वो एक लड़की से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था जिसका नाम था जेसिका। जेसिका भी उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी। एक दिन एंजेलिट उन दोनों को साथ में देख लेती है और वो अपनी काली ताकत से जेसिट को खुदकुशी करने पर मजबूर कर देती है। जेसिट खुदकुशी कर लेती है, खुद को एक बड़े से पहाड़ से नीचे गिरा देती है और बानाबस भी उसके पीछे खुद को पहाड़ से नीचे फेंकता है, लेकिन उसे कुछ नहीं होता क्योंकि एंजेलिट ने उसे एक शैतान बना दिया था काले जादू से और अपनी बद्दुआ से। और एंजेलिट को यकीन हो गया कि बानाबस उसका कभी नहीं हो सकता, और वो सारे गांव वालों को जमा करके बताती है कि बानाबस एक शैतान बन चुका है। और वो उसे एक ताबूत में जिंदा बंद करवा के जमीन के अंदर गड़वा देती है। कुछ सालों के बाद एक लड़की न्यूयॉर्क से आती है जिसका नाम था विक्टोरिया, और वो कोलन हाउस में आती है जहाँ अब एक फैमिली आबाद थी। विक्टोरिया वहाँ जॉब की तलाश में आती है और वो घर के अंदर आती है जो कि एक शानदार महल की तरह था, और वहाँ बानाबस और उसके पेरेंट्स की तस्वीर देखती है और वहाँ के मुलाजिम से पूछती है कि ये कौन है। तभी वहाँ एक लेडी आती है जो अब कोलन हाउस की मालकिन बनी हुई थी, और वो कहती है कि इसका नाम बानाबस है और वो इस खानदान का सबसे नेक आदमी था। वो विक्टोरिया को वेलकम करती है और कहती है कि मेरा नाम एलिजाबेथ है और हम 7 लोग हैं जो इस घर में रहते हैं। मैं, मेरी बेटी जिसका नाम है कैरलिन, मेरे भाई का बेटा जिसका नाम है डेविड, एक मुलाजिम जिसे तुम पहले ही मिल चुकी हो, और एक डॉक्टर जिसका नाम है हॉफमैन। और इस घर में तकरीबन 200 रूम्स हैं जो कि बंद रहते हैं। विक्टोरिया कहती है कि आपने डेविड की मोम के बारे में नहीं बताया। वो कहती है डेविड की मोम बहुत पहले समंदर में डूब कर मर चुकी थी। और फिर वो नाइट का डिनर साथ में करते हैं जहाँ एलिजाबेथ विक्टोरिया को घर के बाकी मेंबर्स से मिलवाती है। डिनर के बाद वो अपने रूम में आती है और अचानक वहाँ पे वो एक लड़की को देखती है जो कि एक चुड़ैल की तरह दिखाई दे रही थी, और वो बार बार एक ही बात कहती है कि वो आने वाला है, वो आने वाला है, और फिर वो गायब हो जाती। विक्टोरिया सब देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है और वहाँ जिस जगह बानाबस को ताबूत के अंदर डालकर ज़मीन में गाड़ दिया गया था, वहाँ कोई काम शुरू हुआ था और लोग ज़मीन को खोदने लगते हैं और उन्हें वहाँ एक ताबूत मिलता है जिसे वो बाहर निकालते हैं जो कि जंजीरों से जकड़ा हुआ था। वो जंजीरों को खोल देते हैं और अचानक बानाबस शैतान के रूप में बाहर आता है और लोगों को मारकर उनका खून पीने लगता है और कहता है कि मैं बहुत समय से प्यासा था। और फिर वो अपने शहर जाता है जहाँ अब सब कुछ बदल गया था, और उसके बाद वो अपने घर कोलन आता है और वहाँ के मुलाजिम पर काला जादू करता है और कहता है कि क्या कोलन खानदान का कोई भी आदमी जिंदा है। वो कहता है कि हाँ, अभी 4 लोग हैं। बानाबस ये सुनकर खुश हो जाता है कि अभी भी मेरा खानदान बाकी है, और फिर वो उस आदमी को अपना गुलाम बना देता है और कहता है कि तुम मुझे कोलन के अंदर ले जाओगे। और वो अपना शैतान वाला रूप बदल कर इंसान बन जाता है और कोलन हाउस के अंदर आता है जहाँ एलिजाबेथ से मिलता है। एलिजाबेथ उसे देखकर डर जाती है और कहती है कि ये कोई हमें नुकसान ना पहुंचाए। बानाबस कहता है कि मैं आपका दूर का रिश्तेदार हूँ, लेकिन वो उस पर यकीन नहीं करती। बानाबस कहता है कि ये घर मेरा है, इसको मैं खुद से भी ज़्यादा जानता हूँ। और वो उसे कहता है कि अगर आप मेरी रिश्तेदार हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे ख़ानदान के साथ क्या हुआ था। एलिजाबेथ कहती है कि अच्छे से याद है वो चुड़ैल और उसका काला जादू और उसकी बददुआ, सब कुछ याद है, मगर तुम्हारे पास क्या सबूत है। बानाबस उसे घर के अंदर एक ऐसे तहखाने में ले जाता है जो आज तक एलिजाबेथ ने भी नहीं देखा था, और वहाँ बहुत ही ज़्यादा ख़जाना होता है जो कि बानाबस के फादर का था। बानाबस उसे कहता है कि मैं यहाँ पर रहना चाहता हूँ। एलिजाबेथ खजाना देखकर हैरान रह जाती है और बानाबस से कहती है कि वादा करो ये बात हम दोनों के बीच में ही रहेगी, और तुम भी ये बात कभी किसी को नहीं बताओगे कि तुम एक एम्पायर बन चुके हो। बानाबस ये शर्त कबूल कर लेता है। उसके बाद एलिजाबेथ उसे अपनी बेटी अपने भाई से मिलवाती है और कहती है कि ये हमारे दूर का रिश्तेदार है जो कि हमारे साथ रहेगा। और तभी वहाँ विक्टोरिया भी आ जाती है और बानाबस उसे देखता ही रहता है
اور پھر ایلزابیتھ اس سے ملتی ہے اور وہاں وہ چڑیل اینجلیٹ جو انسانوں کے بیچ میں انسانوں کی طرح ہی رہتی تھی اور اب پورے شہر پر اسی کی حکومت ہوتی تھی، اور اسے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ بارناباس کو تابوت سے کسی نے نکال دیا ہے اور وہ آزاد ہو چکا ہے۔ وہ فوراً کولن ہاؤس آتی ہے، ایلزابیتھ سے ملتی ہے اور تبھی وہاں بارناباس آ جاتا ہے اور وہ اسے دیکھ کر غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ تم نے مجھے 200 سال ایک تابوت میں بند کر کے رکھا، میں تمہیں کالے جادوؤں کے جرم میں اندر کروا سکتا ہوں۔ اینجلیٹ بولتی ہے کہ اب یہاں پر میری حکومت ہے، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو، میں یہاں ایک شریف انسان کی طرح رہتی ہوں اور اس دھرتی پر سب میری عزت کرتے ہیں اور کسی کو بھی میری سچائی پتہ نہیں، اور ایک تم ہو جو کہ سورج کی دھوپ سے بھی ڈرتے ہو۔ اور پھر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ بارناباس بہت ہی زیادہ مایوس ہو جاتا ہے اور ایلزابیتھ کو بتاتا ہے کہ اس چڑیل کی وجہ سے میں نے میرا سب کچھ کھو دیا، اس نے مجھے ایک ویمپائر بنا دیا۔ ایلزابیتھ اس کی حوصلہ افزائی کرتی ہے اور بارناباس یہ ٹھان لیتا ہے کہ میں اسے اس کا بدلہ ضرور لوں گا، میں ہار نہیں مانوں گا، میں اسے ضرور ہراؤں گا۔ اس کے بعد وہ اینجلیٹ کے پارٹنر سے ملتا ہے جن کے ساتھ وہ مل کر کام کرتی تھی اور وہ ان پر کالا علم کرتا ہے اور کہتا ہے کہ آج سے تم اسے کوئی بھی فش سپلائی نہیں کرو گے۔ اور اس کے بعد وہ اپنے گھر آ جاتا ہے جہاں ڈاکٹر ہافمین اس پر ہیپنوٹائز کرتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ بارناباس ایک شیطان ہے، اور وہ ایلزابیتھ کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہیں یہ سب کچھ پہلے پتا تھا۔ ایلزابیتھ کہتی ہے کہ ہاں مجھے یہ سب کچھ پہلے سے ہی پتا تھا، اور اب تم اپنا منہ بند رکھنا اگر اس فیملی کا سچ میں ایسا چاہتی ہو تو، کیونکہ بارناباس سے ہمیں کوئی بھی خطرہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر ہافمین بارناباس سے کہتی ہے کہ میں تمہیں واپس انسان بنا سکتی ہوں، اس کے لیے مجھے تمہارا خون چاہیے۔ بارناباس مان جاتا ہے اور اسے اپنا خون دیتا ہے، اور اس کے بعد وکٹوریا بارناباس سے ملتی ہے اور وہ خوب باتیں کرتے ہیں، اور وہاں اینجلیٹ کو بزنس میں بہت ہی زیادہ لاس ہوتا ہے۔ وہ سب کچھ سمجھ جاتی ہے کہ یہ سب کس نے کیا۔ وہ بارناباس سے ملنے آتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم مجھے کیا چاہتے ہو، تمہیں کتنے پیسے چاہیے؟ وہ کہتا ہے کہ مجھے تمہارے کوئی پیسے نہیں چاہیے، اور کہتا ہے کہ تم نے جو میرے ساتھ کیا اس کے سامنے یہ سب کچھ بھی نہیں ہے، تم نے مجھے ایک شیطان بنا دیا۔ وہ کہتی ہے کہ میں ابھی تمہیں ٹھیک کر سکتی ہوں اور ہم ساری دشمنی ختم بھی کر سکتے ہیں، تم جیسا کہو گے میں ویسا کرنے کے لیے تیار ہوں، بس تم مجھے قبول کر لو۔ بارناباس کہتا ہے کہ میں تم سے پیار نہیں کرتا ہوں۔ اینجلیٹ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں پا نہیں سکتی تو میں تمہیں کسی اور کا ہونے بھی نہیں دوں گی، اور اس کے بعد بارناباس وہاں سے چلا جاتا ہے اور وہ ایلزابیتھ سے کہتا ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ سارا گاؤں ہماری طرف واپس ہو جائے تو اس کے لیے ہمیں ایک چھوٹی سی پارٹی رکھنی ہوگی۔ نیکسٹ ڈے وہ گھر میں پارٹی رکھتے ہیں اور وکٹوریا بارناباس سے ملتی ہے اور اسے اپنے پیار کا اظہار کرتی ہے۔ بارناباس کو بھی اس میں جیسیکا نظر آتی ہے اور وہ اس کے پیار کو قبول کر لیتا ہے۔ وکٹوریا اسے اپنے بارے میں ساری سچائی بتاتی ہے کہ میں شروع سے ایسی ایسی چیزیں دیکھتی ہوں جو کوئی نہیں دیکھتا، اس کے لیے مجھے پاگل قرار دے دیا گیا اور میری فیملی نے بھی مجھے نکال دیا اور پاگل خانے بھیج دیا، لیکن میں نے ہار نہیں مانی، میں وہاں سے بھاگ آئی اور میں نے یہ ثابت کیا کہ میں پاگل نہیں ہوں، اور میں یہاں کولن بھی کام کی تلاش میں آئی تھی۔ اینجلیٹ بھی اس پارٹی میں آتی ہے، بارناباس کو وکٹوریا کے ساتھ دیکھتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پارٹی ختم ہونے کے پاس بارناباس گھر آتا ہے اور دیکھتا ہے ڈاکٹر ہافمین اس کا وہ خون خود میں ٹرانسفر کر رہی ہے۔ بارناباس اسے دیکھ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ کہتی ہے کہ میں بس تمہاری طرح طاقتور بننا چاہتی ہوں۔ بارناباس اسے بولتا ہے کہ اس فیملی نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، تمہیں اپنا مانا، یہاں رہنے کے لیے جگہ دی، اور تم نے انہیں ہی دھوکہ دیا، اور وہ اسے مار دیتا ہے اور اس کے لاش کو سمندر میں پھینک دیتا ہے۔ اگلے دن ڈیوڈ کے اوپر جھومر گرنے والا ہوتا ہے، بارناباس اس سے بچا لیتا ہے اور اچانک بارناباس کو آگ لگ جاتی ہے، لیکن اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا، اور تبھی گھر میں سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ بارناباس ایک عام انسان نہیں ہے۔ بارناباس اینجلیٹ سے ایک بار پھر ملنے آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ مجھے واپس انسان بنا دو، مگر وہ کہتی ہے کہ تم یہ قبول کرو کہ تم مجھ سے پیار کرتے ہو۔ وہ کہتا ہے کہ میں ایسا کبھی نہیں کہوں گا، اور تبھی وہ اپنے آدمیوں سے کہہ کے اسے پھر سے ایک تابوت میں بند کروا کے رکھوا دیتی ہے اور اس کے بعد وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اچانک وہاں ڈیوڈ آتا ہے، تابوت کو کھول کر باربر کو آزاد کر دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر آتا ہے اور وہاں اینجلیٹ پولیس والوں کو لے کر آتی ہے اور کہتی ہے اس کی پوری فیملی کو گرفتار کر لو، کیونکہ انہوں نے خونی فیملی کو رہایا ہے، یہ سب خونی ہے۔ بارناباس کہتا ہے کہ اگر آپ کو گرفتار کرنا ہے تو ہم دونوں کو کرو، کیونکہ جتنا میں گناہ گار ہوں اتنا ہی اینجلیٹ بھی، اور پورا گاؤں ان سب کو دیکھتا رہتا ہے۔ اور پھر اینجلیٹ اور بارناباس دونوں لڑنے لگتے ہیں اور سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ دونوں ایک عام انسان تو نہیں ہو سکتے۔ سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ بارناباس ایک شیطان ہے اور اینجلیٹ ایک چڑیل،
एंजेलिट कहती है कि मैंने तुम्हें तो अपना दिल दिया और तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। वो दोनों लड़ते रहते हैं और एंजेलिट पूरे घर में आग लगा देती है। एलिजाबेथ अपनी बेटी और डेविड को लेकर घर से बाहर निकल जाती है। बारनबास और एंजेलिट खूब लड़ते रहते हैं। आखिरकार एंजेलिट मरने वाली होती है और वो अपना दिल निकालकर बारनबास को देने लगती है और कहती है कि मैंने तुमसे बहुत ही ज्यादा प्यार किया था। बारनबास कहता है कि ये तुम्हारा प्यार नहीं है, तुम्हारी जिद थी। उसके बाद वो जल्दी हवेली से बाहर निकल जाता है और पूरे घर में आग लग चुकी थी। एंजेलिट उसी आग में जलकर मर जाती है। बारनबास विक्टोरिया को ढूंढने लगता है। एंजेलिट उसी पहाड़ पर होती है जहां बहुत पहले जेसिट ने कूद कर अपनी जान दी थी। बारनबास वहां आता है और विक्टोरिया उसे बोलती है, हम दोनों अलग हैं। मैं एक उम्र के बाद मर जाऊंगी और तुम हमेशा जिंदा रहोगे। तुम मुझे भी अपने जैसा बना दो। बारनबास उसकी बात नहीं सुनता और वो खुद को उसी पहाड़ से नीचे गिराती है। बारनबास भी उसका पहाड़ से कूद जाता है और विक्टोरिया को पकड़ लेता है और उसे गले पर काट कर उसका खून पीने लगता है और वो भी उसी की तरह बन जाती है। पहाड़ से गिरने के बाद भी वो दोनों जिंदा बच जाते हैं क्योंकि अब वो दोनों आम इंसान नहीं थे। आखिरकार बारनबास ने अपना सच्चा प्यार पा ही लिया था और इसी तरह कहानी का दी एंड हो जाता है।